औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम दोस्त सब आप ठीक ठाक होंगे। अच्छा, जितने भी परेशान हाल लोग मेरे साथ रब्ता कर रहे हैं, मैं हर एक की परेशानी को समझ सकता हूँ और हम सबको एक दूसरे की परेशानियों को समझना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी लोग मेहनत कर रहे हैं, जितने भी लोग कोशिश कर रहे हैं कि उनको अपने पैसे मिले, तो मुझे अल्लाह से पूरा उम्मीद है कि उनको पैसे मिलेंगे इंशाल्लाह। बाकी ये सवाल किया जाता है कि कब मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, तो इसके बारे में ना तो मैं कोई पेशन गोई कर सकता हूँ, और अगर करूँगा भी तो शायद गलत हो जाएगी, और ना कोई और कर सकता है, क्योंकि अदालती निज़ाम का आप लोगों को बखूबी पता है, मुझे भी पता है, आपको भी पता है, सबको पता है। तो फैसला कब होगा, किस वक्त होगा और किस तरह होगा, ये सब अगर कोई भी बताएगा तो कबल अज वक्त होगा, क्योंकि ये अदालत ही बेहतर जानता है और अदालत ही बेहतर फैसला करेगा। बाकी रही बात यानी इनकी इन चीज़ों की कि हम थोड़ा यानी खामोश हो गए या साइड लाइन हो गए, तो मैं आपको एक बार नहीं 1000 बार बता चुका हूँ। और नए लोग आते हैं, वो ग्रुप को देखते नहीं, वो खुद साइड लाइन हो चुके होते हैं, लेकिन फिर जब वो ग्रुप में आते हैं तो मैसेज ढूंढते हैं, फिर बोलते हैं कि कुछ मैसेजेस नहीं है, ये है वो है। तो हमारे भी कुछ ज़ाती मसरूफियात भी होती हैं, फिर ज़ाती मामलात भी होते हैं, ज़ाती कारोबार भी होते हैं, तो उनके ऊपर भी तवज्जो देने की ज़रूरत होती है। क्योंकि मैं कल भी एक मैसेज में बता चुका हूँ कि हमारा जो अपना बिजनेस वगैरह होता है ना, वो इस वजह से ख़राब हो जाता है कि हम उसको टाइम नहीं दे पाते, तो थोड़ा बहुत उनको भी टाइम देना चाहिए। और ये भी नहीं है कि हम अपने पैसे भूल चुके हैं, हमें अपने पैसे बिल्कुल याद है, और इंशाल्लाह हम अपना पैसा वसूल करना चाहते भी हैं, जानते भी हैं, और लेकर भी रहेंगे, लेकिन कानूनी तरीके से, अखलाकी तरीके से और अच्छे तरीके से। अभी आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि ग्रुपों में थोड़ी वो गलम गलोच ख़त्म हो गई है, क्योंकि वो जितने भी लोग थे, उनका अपना जो मेन मकसद था आप लोगों को दूसरे साइड पे लेकर जाना, वो उसमें कामयाब हो चुके हैं। उन्होंने अपना एक नियत तरीक़ेकार शुरू किया हुआ है लोगों से इन्वेस्टमेंट लेने का, और वो वक्त दूर नहीं कि वो भी आपके शाना बशाना खड़े होंगे और अपने हक के लिए दुहाई देंगे, अपने हक के लिए वो नारे मारेंगे, अपने हक की बात करेंगे। तो कभी टोपियाँ पहनाने की बात की जाती है कि आपको टोपनी पहनाई जाएगी अगर आप इतने आदमियों से इन्वेस्टमेंट लगेगा। किसी को बनियान पहनाने की बात की जाती है, तो टोपियाँ पहले भी हमको बहुत पहनाई गई है और अभी आगे भी पहनाने वाले हैं ये लोग। तो मेरे ख्याल में इससे ज़्यादा बेवकूफ़ शख्स कोई नहीं होगा कि टोपी पहनने के लिए वो किसी का सरमाया लगाएगा, या बनियान पहनने के लिए किसी का वो सरमाया लगाएगा, टी शर्ट जिसको बोलते हैं इंग्लिश में। हम सीधे साधे लोग हैं, इंग्लिश इतनी ज़्यादा आती नहीं है, तो इसलिए हम टी शर्ट को बनियान ही बोलेंगे, और टोपी तो टोपी होती है, वो लोग कैप का नाम भी यूज़ करते हैं, लेकिन हम जो बोलते हैं ना कि टोपी पहना दी गई, तो टोपी आपको पहनाई जाएगी। आपको अपनी जमा पूंजी से महरूम करने के लिए नए नए तरीके इख्तियार किए जाएंगे, लेकिन रिज़ल्ट वही होगा जो यानी सालों से चलता आ रहा है, कि बाद में किसी को कुछ नहीं मिलेगा, और जो आपको लुटवा रहे हैं वो आपको बोलेगा कि हम तो खुद लुट गए। दरअसल वो नहीं लुटे होते हैं, उनके पास करोड़ों अरबों रुपये पड़े होते हैं, लेकिन आपको बोलेंगे कि हम खुद भी लुट गए। तो इतना समझाने के बावजूद, मना करने के बावजूद भी अगर कोई अपना पैसा उनको देते हैं, तो मेरे ख्याल में वो जो एक कहावत सी बन गई है पाकिस्तान में कि जब तक लालची जिंदा है तो लुटेरे और ये फ्रॉडी कभी भूखे नहीं मरेंगे, तो वही उनके ऊपर पूरा उतरता है। क्योंकि 1 साल से ज़्यादा हुआ कि मैं इसके लिए शऊरी मुहिम चला रहा हूँ, लोगों को बता रहा हूँ। आजकल जो कंपनियां आपसे या जो वेबसाइट आपसे इन्वेस्टमेंट ले रही है, इसका शायद नाम व निशान भी नहीं था, मैं उस टाइम भी आपको बता रहा था, और अब जब ये शुरू हो चुकी है तो अब भी मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं किसी एक कंपनी की बात नहीं करता, मैं किसी एक वेबसाइट की बात नहीं करता, मैं किसी एक लुटेरे ग्रुप की बात नहीं करता, मैं किसी एक आदमी की बात नहीं करता, मैं सब की बात करता हूँ कि सब एक जैसे हैं। तो अगर मैं भी इनमें शामिल हो गया तो मैं भी इनके जैसा ही होऊंगा। अगर आप मुझे भी पैसे देते हैं तो गलती आपकी ही होगी, आपको अपने पैसे वापस नहीं मिलेंगे। तो एक चीज को आप लोगों ने मद्देनजर रखना है कि जो पैसे हमारे पास चुके हैं उसके लिए हमने कोशिश करनी है कि कब भी मिलेंगे, वो ना तो आपको पता है ना मुझे पता है। लेकिन जो आपके पास है वो तो आपको भी पता है, मेरे को भी पता है कि अगर आप इनको देंगे तो आप अपने पैसे से महरूम हो जाएंगे, और या अगर आपने इसको वापस लेना है तो इसको अपने ही पैसे को वापस लेने के लिए आपको 1 साल तक इंतजार करना पड़ेगा, 10 महीने,
پھر آپ کو ملیں گے، لیکن 10 مہینے یہ ویب سائٹ چلے گی یا نہیں چلے گی کسی کو پتہ نہیں۔ اور اگر آپ نے جلدی کمانا ہے تو پھر جیسا کہ آپ لوگوں کے نظر میں ہوں گے، میسیجز گروپ میں گردش کر رہے کہ کسی نے 3,000 لگا کے 7 لاکھ 8 لاکھ کما چکے ہیں، تو یہ کس طرح کماتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو وہ تو خود 3,000 لگا لیتے ہیں، پھر آپ کو بولتے ہیں کہ لگاؤ لگاؤ لگاؤ، پھر آپ لگاتے رہتے ہیں، اس کو بونس جاتا رہتا ہے، پھر وہ 10-8 لاکھ کما لیتے ہیں یا کروڑ کما لیتا ہے، لیکن آپ کا جو منافع ہوتا ہے وہ تو آپ کو 1 مہینے ملتا ہے یا مل بھی نہیں پاتا، تو پھر آپ کے پیسے جو ہے نا وہ لوگ ہڑپ کر لیتے ہیں۔ تو یہ جو لوگ بولتے ہیں نا کہ میں نے 7 لاکھ کمائے، یہ کمائے نہیں ہے، یہ جن لوگوں نے ان کو پسایا ہوا ہوتا ہے نا، تو ان میں اس کا حصہ ملتا ہے بونس کے نام پر یا کسی اور نام پر۔ تو ابھی آپ لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ آپ نے اگر ٹوپی جیتنے کے لیے لوگوں کے پیسے برباد کرنے ہیں تو کیجیے، ہمیں تو کوئی نقصان نہیں ہے، ہم تو آپ کو پیسے دینے والے نہیں ہیں، لیکن جس کو آپ برباد کر رہے ہیں تو ابھی آپ ٹوپی پہن رہے ہیں، لیکن کل وہ آپ کے پگڑی کے ساتھ کھیلے گا، آپ کی پگڑی اتارے گا، آپ کی پگڑی اچھالے گا۔ تو آپ کسی کو ٹوپی نہ پہنائے، نہ خود ٹوپی پہننے کی کوشش کرے، اور اپنے پیسے کسی اور کو نہ دے۔ باقی آپ کی اپنی مرضی ہے، آپ کے اپنے پیسے ہیں، جس طرح کہ میں بھی فریو میں بھی بولتا ہوں کہ آپ کے اپنے پیسے ہیں، آپ کی اپنی مرضی ہے، آپ لینا چاہے تو لے سکتے ہیں، نہیں لینا چاہے تو نہ لے۔ ہمارے اپنے پیسے ہیں اور ہماری اپنی مرضی ہے، ہم لینا چاہے تو لے سکتے ہیں، نہ لینا چاہے تو نہ لے۔ ابھی جو آپ کے جیب میں ہے وہ آپ کے پاس ہے، جو میرے جیب میں ہے وہ میرے پاس ہے۔ آپ کسی ویب سائٹ کو کیش وارت، فریش وارت، لاسٹ ہوپ، فرسٹ ہوپ، اس طرح کی کسی بھی ایرے غیرے کمپنی میں لگانے کی کوشش کرتے ہیں یا ویب سائٹ میں لگانے کی کوشش کرتے ہیں تو لگا لے، میں تو نہیں لگاؤں گا۔ تو بات یہ ہے کہ ابھی آپ لوگوں نے ان لوگوں کو پہچان لیا، جیسا کہ ہم آپ کو بتا رہے ہوتے تھے کہ یہ سب آپ سے اپنا فائدہ لینا چاہتے ہیں، کوئی یوٹیوب کے ذریعے وہ آپ کو ویڈیو سنا سنا کے فائدہ لینا چاہتے ہیں، کوئی اور طریقے سے لینا چاہتا ہے، تو آپ کے لیے کوئی نہیں ہے، آپ کے حق کے لیے کوئی نہیں ہے، یہ سب اپنے مفاد کے لیے ہے، اپنے یعنی عیاشی کی زندگی گزارنے کے لیے وہ آپ سے آپ کا جو آپ کے پاس رکھا ہوا مال ہے وہ بھی ہڑپ کرنا چاہتے ہیں۔ تو میرے خیال میں دونوں پہ ہمیں توجہ دینی چاہیے، لیکن زیادہ توجہ اس بات پہ دینی چاہیے کہ یعنی ہمارے پاس جو پڑا ہوا پیسہ ہے وہ کسی کو نہ دے، وہ کسی ایسی جگہ پہ انویسٹ کرے کہ کل ہم کو فائدہ ہو۔ ابھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یعنی ملک کے حالات کیا ہیں، ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو اس کے بارے میں ابھی ایک اور میں میسج کرنے والا ہوں تفصیلی طور پر، صرف یہ جو آن لائن ویب سائٹ ہے اس کے بارے میں، لیکن ہمارے جو پسے ہوئے پیسے ہیں اس کے لیے بھی ہم کوشش جاری رکھیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنے پیسے بھول گئے ہیں، نہ اب بھول گئے ہیں۔ آپ لوگوں کو میسج اس کا، فون کا، اس کا میں شکر گزار ہوں، لیکن سب سے زیادہ توجہ آپ نے اس بات پہ دینی ہے کہ جو آپ کے پاس ہے وہ کوئی لے کر نہ جائے۔ بہت شکریہ۔